अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाज़रीन, सियासत और खारजा पॉलिसी पर तो हम आए रोज़ ही बात करते रहते हैं, लेकिन आज हमारे प्रोग्राम का टॉपिक होगा मुल्क की मईशत, जो कि इस वक्त मुश्किलात का सामना कर रही है। और एक जानिब जहां पर ज़र मुबादला के ज़खायर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर जाने के बावजूद डॉलर की ऊंची उड़ान रोकने पर नाकाम नजर आ रही है, दूसरी जानिब शेखुरनोश और दीगर चीज़ों की कीमतों में मुसलसल होशरबा इजाफा भी हो रहा है। करंट अकाउंट खसारा जिसका हुकूमत कब से क्रेडिट ले रही है वो भी इस वक्त काबू में नजर नहीं आ रहा है। और अगर हम बात करें हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी की, तो 3 साला कारकर्दगी कल हुकूमत पेश करने जा रही है। अब सवाल ये है कि इन 3 सालों में अगर हम मईशत को देखें तो मुआशी मैदान में पीटीआई की हुकूमत ने क्या खोया है, क्या पाया है, उस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में कहाँ समाअत हुई है, कहाँ केस की समाअत हुई है। आज खुद नोटिस केस के हवाले से और उसके दायरा कार के ऊपर अटॉर्नी जनरल के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं और जस्टिस काजी फाइज ईसा ने एक मरतबा फिर 15 सफ़हात पर मबनी एक खत भी लिखा है। अदील से जानेंगे कि इस स्टोरी में क्या इनसाइड स्टोरी है। नाज़रीन, प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करें डॉक्टर इशफाक हसन साहब, माहिर माशियात हैं, और साथ हमेशा की तरह मुझे ज्वाइन करें सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अदील वड़ाइच। अदील नाज़रीन आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन नहीं कर रहे, अदील आज हमें स्काइप के थ्रू ज्वाइन कर रहे हैं। इशफाक साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बिल्कुल साफ आ रही है। इशफाक साहब, प्रोग्राम का आगाज मैं आपसे करूंगी। इशफाक साहब, 3 साल हो चुके हैं हुकूमत को और कल हुकूमत अपनी 3 साला कारकर्दगी अवाम के सामने रखने जा रही है। अगर मैं आपसे पूछूं इस पूरे 3 साल को आप सम अप करें, माशी मैदान में हमने क्या खोया है और क्या पाया है? बड़ा अच्छा सवाल है आपका। 3 साल को मैं 3 इसमें डिवाइड करूंगा। इसमें कोई शक नहीं है कि इस हुकूमत को माशी मुश्किलात जो हैं विरसे में मिली, वो बहुत ही एक तबाहशुदा मईशत थी। इसमें मुझे कोई दो ओपिनियन नहीं है कहने में। एक डिफ़िकल्ट और चैलेंजिंग टास्क था हुकूमत के लिए कि इसको कैसे स्टेबलाइज किया जाए। तो पहला जो साल गुजरा वो मैं कहूँगा कि the government lurched from one crisis to another crisis, और ये इसलिए हुआ कि टीम जो नई आई थी, एक तो उनको एक्सपीरियंस नहीं था इन चीज़ों को हैंडल करने का, और वो फिर ज़्यादा मुशावरत भी उन्होंने शायद ये समझा कि हमारी जग हसाई होगी अगर हम मुशावरत करें। तो उसकी वजह से ये पहला जो साल गुजरा इनका वो बड़ा टर्मोइल में गुजरा। आईएमएफ में जाना है, नहीं जाना है, बिजली की कीमत, फलां की कीमत बढ़ा के तबाही फेर दी। जब दूसरा साल में जब वो दाखिल हुए तो वो कुछ आईएमएफ के प्रोग्राम में हम जा चुके थे, तो आईएमएफ के प्रोग्राम ने और फिर जो पैंडेमिक था, इन दोनों ने मिलके फिर दूसरे साल में काफ़ी मुश्किलात खड़ी की हुकूमत को, जिसमें ज्यादातर मुश्किलात जो है वो आईएमएफ के खड़ी की हुई थी। तीसरा माली साल जो गुजरा है, ये मैं कहूँगा कि ये एक स्टेबिलिटी एंड रिकवरी का साल था कि 2 साल में जो सीखा और जो उनको तजुर्बे से सीखा उन्होंने, उसको यहाँ पर फिर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की। थोड़े हालात को चेंज किए, फाइनेंस मिनिस्टर को बदला। अब जो है वो एक शौकत तरीन साहब आए, उनको बिल्कुल पता था कि इस आईएमएफ के प्रोग्राम ने कितनी तबाही फेरी है। जब भी उन्होंने टेलीविज़न के इंटरव्यू में वजीर बनने से पहले ये कहा कि 2.5 साल में मईशत के बेड़ा गर्क हो गया है, मैं उन्हीं का लफ्ज़ कोट कर रहा हूँ। तो फिर उन्होंने एक डायरेक्शन बदला। ये जो 2021-22 का जो बजट आया, इस बजट को आईएमएफ के डिक्टेट से निकाल कर उन्होंने बनाया। इसीलिए आप देखें कि बड़ी वाइड स्केल पे इस बजट की अप्रिसिएशन हुई है। बजट के नंबरों पे हम ना जाएं, नंबर थे फ्रेजाइल, लेकिन यह है कि जो डायरेक्शन था बजट का, जो फिलॉसफी थी, वो बिल्कुल आईएमएफ से हट के थी, और इसीलिए ये हर तबके ने इसको अप्रिशिएट किया। तो ये मैं समझता हूँ कि पहला माली साल लर्चिंग फ्रॉम वन क्राइसिस टू अनदर, सेकंड माली साल जो था वो आईएमएफ एंड पेंडेमिक की वजह से मुश्किलात के शिकार रही। थर्ड माली साल में कुछ हमने
बेहतर तरीके से पैंडेमिक को हल किया, IMF का प्रोग्राम भी सस्पेंडेड रहा और उसकी वजह से मुल्क में एक स्टेबिलिटी आई है और डायरेक्शन नजर आ रहा है कि हम ग्रोथ की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो ये 4th and 5th जो हमारी दो रिमेनिंग 2 ईयर है, इसको मैं कहूंगा कि स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ का ये साल होना चाहिए, जो शायद नजर भी आ रहा हो। ठीक है, अदील भी हमारे साथ लाइन पे मौजूद है। अदील, जिस तरह से अभी इशफाक साहब ने बात की है कि जो अभी हमारा जो तीसरा साल चल रहा है ये रिकवरी का साल है और इसमें ये हो सकता है कि आगे हमें आने वाले दिनों में ग्रोथ भी मिले, तो मुझे ये बताएं कि क्या कारोबारी एतबार से क्या बिजनेसमैन के ऊपर कॉन्फिडेंस एक बिल्ड हुआ है कि वो आगे इस वक्त आके इंडस्ट्री में जो है वो इन्वेस्ट कर सके? देखें, अभी पिछले जो स्टॉक मार्केट में जो लिस्टेड कंपनियां हैं उसमें अभी जो पिछली तिमाही के नताइज आए थे, तो ये नताइज सामने आए थे कि 100 कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने अपनी तारीख का सबसे ज्यादा जो मुनाफा है वो कमाया है। और जाहिर है ये अगर मुनाफा ये कंपनियां कमा रही हैं तो इसका मतलब है कि बिजनेस का एनवायरनमेंट पाकिस्तान में बन रहा है। अभी बहुत कुछ करने की जरूरत है, बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की जरूरत है, लेकिन असल मामला ये नहीं है कि कंपनियां कमा रही हैं। अवाम के पास जाने के लिए ऑडियो मसला आ रहा है। इशफाक साहब, यही सेम क्वेश्चन मेरा आपसे भी है। अदील, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी दिल, कंटिन्यू कीजिएगा। क्या आप मुझे सुन पा रही हैं? जी, मैं आपको सुन पा रही हूँ। असल मसला ये है कि तहरीक इंसाफ को अब अवाम के पास जाना है और वक्त ज्यादा नहीं है। यानी कहने को तो 2 साल हैं और ये 2 साल नहीं है, बुनियादी तौर पर 1 साल ही है। और इस 1 साल के अंदर आप सिर्फ इस बुनियाद पर अवाम के पास जाकर वोट नहीं मांग सकते कि जी देखें इतनी कंपनियां जो हैं ये प्रॉफिट में चलेगी, मोटरसाइकिल रिकॉर्ड बिके। महंगाई के हवाले से एक इनकी जो परसेप्शन है ये अच्छी नहीं है। और अभी देखें कि ये जो डॉलर के मुकाबले में रुपए की जो कदर में मुसलसल ये जो कमी है, आज 11 माह की बुलंद तरीन सतह पर डॉलर पहुंच गया है। इसका इम्पैक्ट किस पे आना है? इसका इम्पैक्ट जो है ये अल्टीमेटली अवाम पे आना है। और ये तीसरा साल जब गुजर चुका है और अब चौथे साल में दाखिल हो रहे हैं, एक ऐसे वक्त में ये जब इम्पैक्ट आएगा और आज एक दिन में जो 1 रुपए से ज्यादा डॉलर की जो कदर है वो बढ़ी है और समझ भी नहीं आ रही जब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो हैं वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं और इसके बावजूद डॉलर की कदर जो है वो बढ़ती चली जा रही है, रुपया गिरता चला जा रहा है। तो ये इस बात की समझ नहीं आ रही। लेकिन ये जो माहिरीन हैं, इशफाक साहब जैसे जो असातिज़ा कराम हैं, मेरा ख्याल है इनसे भी ये पूछना चाहिए जो ये कहा जा रहा है कि जो इंटरेस्ट रेट है उसको जबरदस्ती अगर रोक के रखा जाए तो क्या एक चीज ने बढ़ना है? क्या ऐसी कोई सिचुएशन है? इशफाक साहब से मैं पूछना चाहूंगा ताकि हमारे नाजरीन भी जान सकें, क्या इसमें कोई स्टेट बैंक जो है वो बेहतर किरदार अदा नहीं कर रहा? इशफाक साहब। हाँ, कि ये जो माली साल मुझे नजर आ रहा था ये बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा था। गाड़ी बिल्कुल पटरी पे ऐसा लगता है कि सवार हो गई थी, हम मंजिल की तरफ आगे बढ़ रहे थे। शायद अंदर से जो आस्तीन में छुपे हुए सांप हैं उस हुकूमत में बैठे हुए, उनको ये बात पसंद नहीं आई कि फाइनेंस मिनिस्टर भी जो है इसकी भी वाहवाह हो रही है, प्राइम मिनिस्टर की भी वाहवाह हो रही है। शायद ये पसंद नहीं आया गवर्नर स्टेट बैंक को। मैं अब नाम लेके कह सकता हूं, मुझे कोई इसमें ये नहीं है कि ये जानबूझ के किया गया है। कि देखें, इकोनॉमिक्स का एक असूल होता है, जब रिजर्व बढ़ रहा हो तो ये इस बात की अक्कासी है कि डॉलर का इनफ्लो आउटफ्लो के मुकाबले में कहीं ज्यादा है। तो जो सरप्लस है वो रिजर्व में जा रहा है, रिजर्व बढ़ रहा है। तो जब मुल्क का रिजर्व बढ़ता है तो एक्सचेंज रेट में एक स्टेबिलिटी आती है, बल्कि अपवर्ड प्रेशर पड़ता है, यानी कि अप्रिसिएशन की तरफ जाता है वो। तो कहने का मतलब ये था कि ये 152 रुपए पे था अभी कुछ दिनों पहले, 2 महीना पहले, आज 166 पे आ गया है। जिस वक्त ये 152 पे था उस वक्त का रिजर्व देखें और आज के रिजर्व देखें, कहीं से कहीं हमारा रिजर्व पहुंच गया है। ऑफिशियल जो रिजर्व है स्टेट बैंक का
یہ بھی تقریباً کوئی 22 بلین ڈالر کے قریب پہنچ گیا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ اتنے ہائی لیول پہ کبھی بھی نہیں رہا تھا. کمرشل بینک کا بھی ڈال دیں تو یہ کوئی 26-27 بلین ڈالر کے ریزرو ہو. تو ایک طرف ریزرو تیزی سے بڑھ رہا ہے، دوسری طرف ایکسچینج ریٹ کا نیچے جانا، یہ صرف یہ ہے کہ یہ اسٹیٹ بینک کو چونکہ ہم جیسے لوگوں نے ان کو روکا ہوا ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ کو نہ بڑھائیں، کیونکہ یہ جو وقت ہے یہ اپنے ملک کے پرائیویٹ سیکٹر کا ہاتھ تھامنے کا وقت ہے. دنیا کی اکانومی پینڈیمک سے کرائسس سے اس وقت نکل رہی ہے، ہر جگہ پہ جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کا ہاتھ تھاما جا رہا ہے. ہمارے یہاں جو ہے جہاں پر زیرو انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ ہے دنیا میں، ہم نے ابھی بھی 7% پہ انٹرسٹ ریٹ رکھا ہوا تھا. ڈسکاؤنٹ ریٹ کی میں بات کر رہا ہوں، جو میرے نزدیک زیادہ ہے. یہ 5% ہونا تھا، اور مجھ جیسے کئی اور لوگ جو ہیں، حفیظ پاشا جیسے لوگ ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ یہ زیادہ ہے، اور بھی جو کاروباری طبقہ ہے وہ بھی کہہ رہا ہے یہ زیادہ ہے. تو اس ریٹ کو کم کے بجائے اب اس کو روکا ہے. تو انہوں نے کہا کہ چونکہ آپ نے انٹرسٹ ریٹ کو بڑھنے نہیں دیا ہے تو میں اس طرف سے بدلہ لوں گا. لفظ پہ میرے غور کریں، بدلہ لوں گا. کیا کیا ہم نے 152 سے آج 166 روپے پہ پہنچایا تھا، 14 روپیہ نیچے چلا گیا. 1260 ارب روپیہ جو ہے کا قرضہ ہم پہ چڑھ گیا. 1260 بلین. اس کو کہتے ہیں کہ $1 بھی ہم نے بورو نہیں کیا، لیکن 1260 ارب روپے کا قرضہ چڑھ گیا. تو دوسری طرف یہ ہے کہ یہ جو کرنسی ڈیویلو ہوئی ہے، اس سے آپ ابھی گندم منگا رہے ہیں، امپورٹ کر رہے ہیں بڑی 4 ملین ٹن کے لیے ہم گندم امپورٹ کریں گے. تمام گندم کے لینڈڈ کاسٹ جو ہے وہ آسمان پہ پہنچ جائے گی. اسی طریقے سے خام تیل ہم منگاتے ہیں، پام آئل جسے کہتے ہیں، اس کی قیمت بڑھے گی، پیٹرول کی قیمت بڑھے گی، گیس کی قیمت بڑھے گی، لینڈڈ کاسٹ ان سب چیزوں کی بڑھے گی، اور یہی ٹرانسپورٹ میں استعمال ہوگا، یہی کارخانوں میں استعمال ہوگا. ہمارا کاسٹ آف پروڈکشن بھی بڑھ جائے گا، ہمارا ایکسپورٹر جو ہے نان کمپیٹیٹو ہوگا انٹرنیشنل مارکیٹ میں. تو اس کی بہت وائڈ رینجنگ اس کی امپلیکیشنز ہے. میں بار بار پرائم منسٹر سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کر رہا ہوں کہ خدا کے واسطے بلا کر پوچھیں کہ یہ ریزرو میرا بڑھ رہا ہے تو ایکسچینج ریٹ کیوں نیچے جا رہا ہے. اگر ایکسچینج ریٹ نہیں نیچے جانا ہے تو لعنت ہو ایسے ریزرو کے بڑھنے پر، لعنت ہو. ڈاکٹر صاحب ایک ایشو جو یہ بھی ملک کے ساتھ سے جو ہے نا، میں آپ کو بتاؤں، یہ ہمیں 23ویں IMF پروگرام کی طرف لے جانے کی سازش ابھی سے شروع ہو گئی ہے. میں اخبار میں بھی دیکھ رہا ہوں، 1-2 لکھنے والے بھی انہوں نے فلوٹ کر دیے ہیں اخبار میں. ان دونوں کو میں نے منع بھی کیا کہ تم یہ کام نہ کرو. ان اخبار کے ذریعے سے فیلر چھوڑا جا رہا ہے. لیکن ایکسچینج ریٹ تھوڑا سا ڈپریشیٹ ہو جائے تو کیا فرق پڑتا ہے، اگر انٹرسٹ ریٹ میں تھوڑی بہت کمی بڑھا دی جائے تو کیا فرق پڑے گا. یہ فیلر ہے جو اسٹیٹ بینک کے ذریعے سے یہ پھینکا جا رہا ہے. 2 کو تو میں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے اور ان کو بتایا بھی ہے میں نے کہ آپ اس گورنر اسٹیٹ بینک کے اسپوکس پرسن نہ بنو تم. تو یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ 23ویں IMF اس کی پولیٹیکل کاسٹ کتنی پے کرنی پڑ سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، کیونکہ جو ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کو بھی دبا کے رکھنے سے پولیٹیکل کاسٹ ہوتی ہے، اس کو یعنی بڑھنے نہ دینا جو ہے. لیکن اس کی پولیٹیکل کاسٹ زیادہ پے کرنی پڑے گی پاکستان تحریک انصاف کو، جو ایکسچینج ریٹ اس انداز میں یہ جو مسئلہ جو ہے یہ آئے روز اب بڑھتا چلا جا رہا ہے. دیکھیں اس ملک میں ایک طبقہ ہے، جیسے بہت سارے اور ہوتے ہیں نا، کچھ فوج کے خلاف بولنے والے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ اور بھی ایسی طبقہ ہے جن کا یہ ویو ہے کہ ایکسچینج ریٹ جو ہے اس ملک میں بڑا رول پلے کرتا ہے. دیکھیں میں نے اس ملک کی پاکستان کی معیشت کو ایفیکٹولی 1979 سے دیکھ رہا ہوں، جب سے میں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس میں آیا تھا. 11 سال میں نے وزارت خزانہ میں بیٹھ کے اندر سے دیکھا ہے کہ کیسے ایکسچینج ریٹ پاکستان میں جو ہے اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. جب ہمارا ڈالر 60 روپیہ $1 کے برابر تھا تو اس وقت بھی ہمارا منتھلی ایکسپورٹس 1.8 بلین سے لے کر 2.2 بلین کے رینج میں موو کرتا تھا. اور یہ جو موومنٹ تھی یہ پرائس کی، اگر چیزوں کی پرائس انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ گئی تو ہم نے کوانٹٹی اتنا ہی بیچا لیکن ہمیں ویلیوز ٹرم میں زیادہ مل جاتا تھا. تو یہ اسی رینج میں موو کرتا رہی ہے. جب 60 روپے $1 تھا اس وقت بھی
اور جب 166 ہو گیا ہے اس وقت بھی یہی موو کر رہا ہے. تو بھئی ایکسچینج ریٹ کو ڈیویلیو کر کے پاکستان میں کبھی ایکسپورٹ نہیں بڑھ سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آن ایوریج 60% جو ہمارے ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹریز ہیں ان کی جو ان پٹ ہے وہ سارے امپورٹڈ ہے. تو جب آپ کرنسی کو ڈیویلیو کریں گے لینڈڈ کاسٹ آف آل دی ان پٹس ول گو اپ, تو ہماری انڈسٹری تو نان کمپٹیٹو ہو جائے گی وہاں پر. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے, گورنر اسٹیٹ بینک یہ کہے گا کہ یہ میں امپورٹ کو کرب کر رہا ہوں, تو ظالم امپورٹ جو ہے صرف ایکسچینج ریٹ کو ڈیویلیو کر کے نہیں کم کیا جا سکتا ہے. اکنامکس کے لٹریچر میں ہمیں پڑھایا گیا کہ اس کے بہت سارے اور طریقے ہیں. مجھے بتایا گیا ہے کہ آئی ایم ایف منع کرتا ہے کہ جی وہ طریقے اختیار نہ کرو, جو میں بتا رہا ہوں صرف وہی طریقہ, یعنی کہ مانیٹری اپروچ ٹو بیلنس آف پیمنٹ. بس شکاگو اسکول آف تھاٹ, بھائی یہ پاکستان ہے, یہ کوئی ویسٹرن ورلڈ نہیں ہے. یہ ڈاکٹر صاحب لیکن یہاں پر جہاں پر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات ہوتی ہے, جہاں پر فورن ریزروز کی بات ہوتی ہے, یہاں یہ غریب کے لیے میٹر نہیں کرتا ہے. اس کے لیے یہی میٹر کرے کہ جو اشیاء خورنوش ہے اس کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اس چیز کو کیسے کیٹر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تو بائی ڈیفینیشن جب بھی کرنسی کو ڈیویلیو کریں گے, دیکھیں جو بڑے سمپل طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک چیز ایک ڈالر مالیت کی تھی 2 مہینے پہلے جب پاکستان میں لینڈ کر رہا تھا تو اس کی قیمت 152 روپے تھی. آج وہ 166 کا ہو گیا ہے, تو قیمت تو بڑھ گئی نا پہ, کیونکہ اب پہلے 152 کے لینڈڈ کاسٹ پہ ٹیکس لگتا تھا, اب 166 کے لینڈڈ کاسٹ پہ ٹیکس لگے گا. ٹیکس ریٹ وہی رہے, والوم بڑھ جائے گا اس کا. یہ مہنگائی بڑھے گی, مہنگائی بہت بڑھے گی. اور یہ پرائم منسٹر جس طریقے سے بے چین ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت کوشش کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ کو مضبوط کوئی نہیں کر رہا ہے. ان کے آستین میں چھپے ہوئے سانپ ان کو بدنام کرنے کے لیے, ان کو ان پاپولر کرنے کے لیے یہ سب کام کر رہے ہیں. پرائم منسٹر کو میں بتاتا ہوں, یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں, لیکن وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ میں ان کے مخالفت کر رہا ہوں. میں مخالفت کبھی بھی پرائم منسٹر کی نہیں کی ہے, میں ان کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے لوگ ان کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, ان کو صحیح بتا نہیں رہے پرائم منسٹر کو. عدیل انرجی سیکٹر میں ریفارمز کے بارے میں بار بار کہا جاتا تھا کہ اس سیکٹر میں ریفارمز لے کر آئیں گے, ابھی تک وہ پاسبل نہیں ہو سکی ہیں. عدیل میں اسی کا آنسر آپ سے لیتی ہوں بریک کے بعد. ناظرین بریک کا ٹائم ہو, یہیں سے کنٹینیو کریں گے, ساتھ ہی رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. عدیل, میں آپ کی طرف کوشچن لے کے آنا چاہ رہی تھی کہ جو انرجی سیکٹر ہے, گیس سیکٹر ہے, اس حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ ان کے لیے ریفارمز لے کر آئے جائیں گے اور جو قرضہ ہے ان پر کو ختم کیا جائے گا. ابھی تک یہ پاسبل نہیں ہو سکا, کیا ریزن ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں یہ اتنا بڑا ان کا انیشیٹو تھا کہ آئی پی پیز کے ساتھ انہوں نے نیگوسیشن کی. بابر یعقوب فتح محمد صاحب کی سربراہی میں ایک ٹیم بنائی, انہوں نے نیگوشیٹ کیا, اور ان آئی پی پیز کے ساتھ یعنی پاکستان میں پہلی مرتبہ ایسا دیکھنے کو سننے کو ملا کہ یہ جو پاکستان میں یہ جو پرائیویٹ بجلی گھر ہیں, یہ جو معاہدے انہوں نے کیے ہوئے ہیں ان معاہدوں پر نظر ثانی کرنے کے لیے یہ تیار ہو گئے. جو ڈالر میں ان کے ساتھ رقم طے کی ہوئی تھی وہ روپے پر لے کر آئے, 147 پر لے کر آئے. اب دیکھیں نا, اگر وہ ڈالر میں اسی طرح ہی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہوتی تو ڈالر جو ہے کہاں پہنچ گیا دوبارہ. پھر پے اور ٹیک تھا, بجلی لیں یا نہ لیں آپ کو قیمت ادا کرنی پڑتی تھی. اربوں روپے کا جو یہ سرکولر ڈیٹ بن جاتا ہے, اس کی بڑی ریزن ایک یہ تھی. تو یہ معاملہ جو ہے یہ اب 1500 ارب روپے تک جو ہے یہ پہنچ رہا ہے, لیکن اس پر بھی ٹھیک طریقے سے امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. اور بلکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس کو چاہتی تو پولیٹیکلی بڑا کیش کرا سکتی تھی, لیکن جس کیبنٹ کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا, اس کیبنٹ کے اجلاس کے بعد جو بریفنگ ہوئی تھی اس میں جب کچھ 40-45 منٹ کی بریفنگ ہوگی, اس کے بعد انہوں نے بتایا جی آج یہ کام بھی ہم نے کیا ہے. تو اس کا امپیکٹ براہ راست عوام پر آنا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ چیزیں جو ہیں نا جو عوام سے ریلیٹڈ ہیں, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ان پر زیادہ بات کرنی چاہیے. اب انہیں ویسے احساس ہوتا نظر بھی آ رہا ہے. آج دیکھیں نا, آج عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کہا کہ عثمان بزدار صاحب اتنا اچھا کام کرتے ہیں لیکن مجھے ہی پتہ نہیں چلتا, لوگوں کو کیا پتہ چلے گا. تو اب
یہ اوورال پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں یہ المیہ ہے کہ یہ آئی پی پیز کے حوالے سے آپ نے جو سوال کیا ہے یہ بہت بڑا کام ہے، لیکن اس میں کیا ہوا، کچھ بیوروکریسی نے کردار ادا کیا اس کی امپلیمنٹیشن میں، اور نیب سے جی پہلے اس کی توثیق کروائیں، نیب نے کہا جی یہ کیسے ہو سکتا ہے، کام ہوا ہی نہیں، ہم پہلے اس کی توثیق کر دیں، پھر جو خود پولیٹیکلی ایک پولیٹیکل ول ہوتی ہے اس کی وجہ سے اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی، تو ابھی وہ چیزیں جو ہیں وہ درمیان میں ہی ہیں، اگر اس پر صحیح انداز میں عمل ہو جاتا ہے تو اربوں روپے کی بچت جو ہے وہ ہوگی، اور یہ عام عوام پر اس کا امپیکٹ آنا ہے، اور یہ ان کو آنے والے دنوں میں یہ جو آئی پی پیز رہ گئے ہیں ان کے ساتھ بھی معاملات جو ہیں فائنلائز کرنے چاہیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، کیا آپ عدیل کی اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو پی ٹی آئی کی حکومت نے اچھے تو کیے ہیں لیکن وہ عوام کے سامنے لا نہیں سکے ہیں، ان کو پورٹری نہیں کر سکے اس طریقے سے، یا کام ہو ہی نہیں رہا؟ آپ یقین کریں کہ ڈے ون سے میں یہ کہتا رہا ہوں کہ خدا کے واسطے آپ اپنے جو وہ ٹیم ہے جو میڈیا سے ڈیل کرتی ہے اس میں ایسے لوگوں کو رکھیں کہ جس کو اکنامکس کی سمجھ بوجھ ہو اور جو اچھے کام ہو رہے ہیں اس کو آپ عوام تک پہنچائیں۔ 2 درجن کے قریب ان کے میڈیا، ہر دوسرا شخص جو ہے وہ اسپوکس پرسن بنا ہوا ہے، صرف ان کو بولنے کی تنخواہ مل رہی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ ان کو نالج نہیں ہے چیزوں کی، ان کو جتنا بتا دیا جاتا ہے رٹا دیا جاتا ہے اتنی جا کے بول دیتے ہیں، اور پھر جب سوالات ہوتے ہیں تو پھر دائیں بائیں وہ کر دیتے ہیں، تو اس کا بھی مذاق کرکرا کر دیتے ہیں جو انہوں نے انٹروڈکٹری ریمارکس میں اپنے دیے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ان کے پاس ایسی ٹیم ہونی چاہیے تھی، اور اس ملک میں اچھے لوگ ہیں، لیکن ہم نے صرف ٹیم ایسے رکھے ہیں جو گالی کا جواب گالی سے دے سکتے ہوں، یعنی عجیب سے لوگ ہیں جو ہر ایشوز پہ بول سکتے ہیں۔ یہ بھی آپ سوچ لیں کہ ہر ایشوز پہ ایک وزیر کیسے بول سکتا ہے۔ دیکھیں جس وقت میں منسٹری فائنانس میں تھا I was the only spokesperson، ایک وزارت خزانہ خارجہ کا ایک اسپوکس پرسن ہوتا تھا، ایک وزارت خزانہ کا میں اسپوکس پرسن ہوتا تھا، ہم دونوں وہ فارن پالیسی پہ بولتے تھے، ہم اکانومی پہ ڈومیسٹک ود ان دی کنٹری اینڈ آؤٹ سائڈ دی کنٹری ایک آدھی باتیں کر رہا ہوتا تھا، اور ایک آئی ایس پی آر تھا جو فوج کی ترجمانی کرتا تھا۔ آج اتنے سارے پنجاب میں بھرے ہوئے ہیں، یہاں بھرے ہوئے ہیں، لیکن اتنے اچھے کام اس حکومت۔ ڈاکٹر صاحب اب پھر آگے ٹائم بھی تو کم ہے، 3 سال گزر چکے ہیں، آگے ٹائم بہت کم ہے، عوام تک کچھ ڈیلیور بھی کرنا ہے، کیونکہ عوام آخر میں اسی کو ووٹ دیتی ہے جو مہنگائی کو کم کرتا ہے۔ تو سر کوئی 2-4 مشورے جو آپ چاہیں جو اس پی ٹی آئی کی حکومت کو دینا چاہیں تاکہ آگے الیکشنز میں وہ صحیح طریقے سے جا سکیں؟ دیکھیں 3 سال سے تو یہی میرا کام ہے، مشورے دینا۔ اگر یہ پرائم منسٹر صاحب یہ سن لیتے تو آج یہ سب باتیں ہم یہاں نہیں کر رہے ہوتے، ہم کچھ اور باتیں کر رہے ہوتے۔ ہم کیا کہیں گے، ہم لکھ کے بھی دیتے ہیں، میڈیا پہ آ کے ایک نہیں کئی چینل پہ بولتے ہیں کہ کبھی تو پہنچ جائے ان تک ہماری آواز، لیکن شاید ان کے ذہن میں بیٹھ گیا ہوگا کہ میں بڑا مخالف ہوں ان کا۔ حالانکہ میں بار بار کہتا ہوں پرائم منسٹر میں آپ کا مخالف نہیں ہوں، میں آپ کو بچانا چاہتا ہوں لوگوں سے جس میں آپ گھر گئے ہیں، یہ آپ کو مس گائیڈ کرتے ہیں۔ اگر یہ آپ دیکھیں کہ ہر چیز ٹھیک جا رہی تھی ابھی، اور بڑا ایک کانفیڈنس تھا پرائیویٹ سیکٹر کے اندر میں کہ معیشت کا ڈائریکشن ٹھیک ہے، ایک دم اچانک ہر طرف سے ہلجل سی ہو گئی ہے، ایکسچینج ریٹ ہل گیا، ہر طرف ایک کوہرام سمجھ گیا، ایک اچھا خاصا ایک کشتی جا رہی تھی، اس میں ہم نے ایک کریٹ کر دیا وہاں پر کیا کہتے ہیں بھونچال سا کریٹ۔ یہ پرائم منسٹر کو سوچنا چاہیے، جب آپ یہ پروگرام کر رہی ہیں تو ایز اے پاکستانی آپ کو یہ فکر لگی ہے یا عدیل کو یہ فکر لگا کہ یہ ہوا کیا ہے ایکسچینج ریٹ کو، جب ہمارے ریزرو اوپر جا رہا ہے تو ایکسچینج ریٹ کو کیا ہو گیا ہے، لیکن پرائم منسٹر کو کیوں نہیں آتا؟ چونکہ آنسربل تو وہ ہوں گے، میں آنسربل نہیں ہوں گا، آپ نہیں ہوں گے، عدیل نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب کوئی سے 3 کام جو فرسٹ گو میں پی ٹی آئی کو آپ اس پروگرام کے تھرو سجیسٹ کرنا چاہیں گے، کوئی سے 3 کام؟ سب سے یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ یہ ایکسچینج ریٹ جو ہے جس طرح اسحاق ڈار اس کو کنٹرول کر کے رکھتے تھے یا جس طرح زرداری صاحب کے دور میں اس کو کنٹرول کیا جاتا تھا، کیا وہ طریقہ بہتر تھا یا یہ طریقہ بہتر ہے کہ اس کو آرگینک طریقے سے، یعنی اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے، یہ نیچرل انداز میں آگے بڑھے، یا اس کو آرٹیفیشلی کنٹرول نہ کیا جائے، یا یہ بہتر ہے؟
देखिए दोनों ही एक्सट्रीम है। इसाकदार साहब के ज़माने में भी जिस तरीके से एक्सचेंज रेट को रोक कर रखा गया था ये ठीक नहीं था, अभी जो हो रहा है ये भी ठीक नहीं हो रहा है। देखिए इकोनॉमिक्स के कोई उसूल है ना कि अगर फर्ज कर लें कि किसी चीज़ की सप्लाई बढ़ जाए तो इकोनॉमिक्स क्या कहता है कि उसकी कीमत गिर जाएगी। तो अगर डॉलर की सप्लाई बढ़ जाए तो डॉलर की कीमत गिर जाएगी, तो किसी और की रुपए की कीमत बढ़ जाएगी। तो ये तो बढ़ना चाहिए, इकोनॉमिक्स का उसूल ये है। लेकिन अगर डॉलर की सप्लाई भी बढ़ रही है और एक्सचेंज रेट भी नीचे जा रहा है, ये इकोनॉमिक्स उसूल के खिलाफ है। ये क्यों खिलाफ है? इसलिए कि एक माइंड सेट है, हर चीज दुनिया में मॉनेटरी अप्रोच टू बैलेंस ऑफ पेमेंट है। इससे जब तक हम नहीं निकलेंगे उस वक्त तक यही मसाइल के शिकार होंगे। और ये कौन ये लेकर आता है? जो भी आईएमएफ का स्टाफ आएगा, आईएमएफ के रिलीजन है। जैसे हम मुसलमान हैं, कलमा पढ़ते हैं, आईएमएफ में जो काम करता है उसका रिलीजन है एवरीथिंग इज अ मॉनेटरी फिनोमेना। ये शिकागो स्कूल को ये बैत किया हुआ है उन्होंने। हाथ जिस तरीके से हम किसी पीर के हाथ में बैत करते हैं, इन्होंने शिकागो स्कूल में से बैत किया हुआ है कि जो है बस यही है। डॉक्टर साहब, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं जो इस वक्त जो अफगानिस्तान में अनसर्टेनिटी है, इसकी वजह से उसका इफेक्ट पाकिस्तान की मैशत पे पड़ रहा है, क्या ये दुरुस्त है? ये जो लोग हैं ना खेलते हैं मार्केट में, उन्होंने यही फैलाया हुआ है। अफगानिस्तान के क्राइसिस कब शुरू हुआ है? 15 अगस्त को तो काबुल फॉल हुआ और 10 दिन लगे काबुल तक पहुंचने में। तो ये 5 अगस्त की ही बात है ना, 5 अगस्त से ऑनवर्ड, ये इस महीने की बात है। लेकिन ये करेंसी तो पिछले 2 महीने से नीचे की तरफ सतह में जा रहा था। उस वक्त तो कोई अफगानिस्तान नहीं था। ये जानबूझ के गवर्नर स्टेट बैंक ये काम कर रहा है। मैं बार बार कह रहा हूं, आपके जरिए से मैं प्राइम मिनिस्टर से कह रहा हूं कि खुदा के वास्ते इसकी तरफ तवज्जो दें। जो लोग मेरी आवाज को सुन रहे हैं इसकी तरफ तवज्जो दें। ये जानबूझ के इस मुल्क को मुसीबत में डाल रहे हैं ये। सर, मैं चाहूंगी हमारे प्रोग्राम के थ्रू एक दफा फिर से आप कोई से 3 सजेशंस दे दें ताकि इमरान खान साहब भी सुन लें, बाकी सब भी सुन लें, ताकि आगे इलेक्शंस में जाना है तो वो काम एटलीस्ट बेटर हो। देखें, सबसे पहला काम ये करें कि जो नॉन एसेंशियल इंपोर्ट्स हैं इनको आप अग्रेसिव तरीके से कर्व करें। और ये मुझे खुशी हुई है प्राइम मिनिस्टर को कि उन्होंने पिछले एक मीटिंग में अपने वज़रा से कहा भी है कि ये नॉन एसेंशियल इंपोर्ट्स को रोको। मैं समझता हूं कि सिर्फ प्राइम मिनिस्टर के कहने से कोई नहीं करेगा, जब तक कि प्राइम मिनिस्टर ने उसको ये पूछना है कि हर रोज पूछे कि क्या किया आपने इस पे। तो सबसे पहले अग्रेसिव एंड येट सेलेक्टिव इंपोर्ट कंप्रेशन पॉलिसी, 8 से 10 आइटम आप आइडेंटिफाई करें जो नॉन एसेंशियल है, जिसके ना इंपोर्ट होने से पाकिस्तान में कोई क़यामत नहीं टूटेगी। आप यू कैन इजीली सेव $6 to $7 billion। ए डॉलर सेव इज डॉलर अर्न, नंबर 1। दूसरी चीज ये है कि आप अपने जो प्राइवेट सेक्टर है इसके हाथ को थामें। हाथ के थामने का मतलब है कि इनके कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम करें। आप देखें सिंध में क्या किया, उन्होंने उठाकर मिनिमम वेज 25,000 रुपए कर दिया। ये सारी इंडस्ट्रीज की जो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई है। फिर आप डिवैल्यूएशन करके उसके इंपोर्टेड इनपुट की कॉस्ट को बढ़ा रहे हैं। फिर इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना चाहते हैं ताकि उनके कॉस्ट ऑफ कैपिटल को भी बढ़ाया जाए। फिर बिजली और गैस की कीमतों को बढ़ाकर उनकी यूटिलिटीज की प्राइस बढ़ाना चाहते हैं। तो आप बताएं कि हमारी इंडस्ट्रीज कैसे कम्पीट करेगी इंटरनेशनल मार्केट में? तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को आप कम करें। तीसरी चीज ये है कि आप आटे की कीमत पे नजर रखें। इस मुल्क में दोबारा आप पावर में आना चाहते हैं, आटे की कीमत को कम को रखें। जब आटे की कीमत में कमी आएगी, आप यकीन करें कि फूड इन्फ्लेशन आपका नीचे आएगा, ओवरऑल इन्फ्लेशन नीचे आएगा। यही आप आवाम दुआएं देंगे। तो आटे की कीमत, ये 3 चीज आपने पूछा था, ये तीसरा है आटे की कीमत। और मेरे ख्याल से सबसे प्रायोरिटी पे आटे की कीमत ही होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को अपना टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हुआ है। ब्रेक के बाद नाज़रीन 2 दिन पहले स्टोरी की थी कि अब सुप्रीम कोर्ट ये आइडेंटिफाई करेगी कि आज खुद नोटिस जो लेना है वो क्या लेना चाहिए, किस तरह से लेना चाहिए और इसका दायरा कार क्या है। इस पे मजीद आज एक इनसाइट स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। ब्रेक के बाद साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एक अहम तरीन केस की समाअत हुई है और आज खुद नोटिस के जो मामलात हैं उस पर अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल भी मुकम्मल कर लिए और उसके साथ साथ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने एक मरतबा फिर 15 सफ़हात पर मुश्तमिल एक ख़त लिखा है। अदील, मुझे बताएगा कि इस ख़त के अंदर क्या लिखा गया और ये किसको लिखा गया? जी, ये कमरा अदालत नंबर 1 में मौजूद उन 5 जज साहिबान को लिखा गया है जिन्होंने उनके 20 अगस्त का जो फैसला था, हुक्म था, उसको उन्होंने हेल्ड इन एबियंस रख दिया था, उसको एक किस्म का मुअत्तल कर दिया था आर्जी तौर पे। और इसमें उन्होंने जो जिस तरह 21 अगस्त को उनके 20 अगस्त का जो फैसला था उससे मुतालिक बेंच बनता है, 23 अगस्त को उसकी प्रोसीडिंग होती है, 20 अगस्त वाला उनका जो ऑर्डर है वो आर्जी तौर पे मुअत्तल होता है। तो इन्होंने उस 23 अगस्त वाले ऑर्डर पर सवालिया निशान उठा दिए हैं। इन्होंने कहा है कि आपने मॉनिटरिंग ज्यूरिसडिक्शन इस्तेमाल की है, जो कि आइन में इसकी कोई गुंजाइश ही मौजूद नहीं है कि आपने एक सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने दूसरे बेंच की निगरानी शुरू कर दी है। तो ये सवाल जो है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से उठाया गया है और इसमें उन्होंने ये कहा है कि एक लार्जर बेंच या जो स्पेशल बेंच है वो दूसरे बेंच की मॉनिटरिंग नहीं कर सकता। और रजिस्ट्रार ने जो नोट लिखा था जो चीफ जस्टिस साहब को, तो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के किरदार पर भी उन्होंने, यानी उनका जो एक आईनी किरदार होता है उस पर उन्होंने बड़े सवालिया निशान उठाए हैं। और उन्होंने कहा है कि ये एग्जेक्टिव की तरफ से चूंकि आते हैं, ये एग्जेक्टिव के एक किस्म के नुमाइंदे की हैसियत से यहाँ बैठ जाते हैं और वो केसेस लगा देते हैं जो हुकूमत को पसंद होते हैं और उन केसेस को नहीं लगने देते जो हुकूमत को पसंद नहीं होते। तो इसमें भी उन्होंने जो हुकूमत की पसंद का केस जो है उससे मुतल्लिक रिपोर्ट किया है और अपने दोस्तों को बचाने की कोशिश की है। तो उनके इल्जामात थे, यानी उनके एतराजात थे। तो आज इस केस की समाअत हुई, आज इस केस की समाअत में अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए और अटॉर्नी जनरल साहब ने आते ही जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के लिखे गए खत से मुतल्लिक बात की और उन्होंने कहा कि जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने खत लिखा है। मैं पहले उस पर बात करना चाहता हूं। और उन्होंने कहा है कि निगरानी नहीं कर रहा बेंच, ये बल्कि उसी सुओ मोटो केस को सुन रहा है जो 20 तारीख को सुना गया था। और ऐसा होता है कि आमतौर पर एक ही मुकदमा मुख्तलिफ बेंचेस सुनते हैं। एक तो उन्होंने इस बात पर वजाहत दे दी। फिर उन्होंने जस्टिस काजी अमीन साहब के 2 सवालात बड़े अहम थे इस केस में आज, जिसमें उन्होंने कहा कि क्या यह मुनासिब नहीं होगा कि इस लार्जर बेंच में जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस जो मंदू खेल साहब हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाए। तो उस पर ये कहा अटॉर्नी जनरल साहब ने कि उनकी ख्वाहिश है कि वो उन्हें इसका हिस्सा बनाया जाए, इस बेंच का हिस्सा बनाया जाए। जिस पर जस्टिस उमर बंदियाल साहब ने कहा कि हमारा कोई इरादा नहीं है कि हम उस बेंच की प्रोसीडिंग में कोई मुदाखलत करें। इसके हुक्म से एक मुश्किल सामने आ गई थी, अब उस मुश्किल को दूर करना है असल मकसद। अगर कोई वजह ना हुई तो ये जो सहाफियों को हरासा करने वाला जो मामला है ये दोबारा उसी बेंच को भेजा जा सकता है। लेकिन उन्होंने साथ ही बड़े अहम रिमार्क्स दिए कि जो तरीकाकार है, चूंकि ये वजह नहीं है तो निजाम नहीं चल सकता जब तक तरीकाकार वजह ना हो। उन्होंने कहा कि किसी स्ट्रक्चर के बगैर जब कोई काम होता है तो सिस्टम कोलैप्स कर जाता है। तो एक स्ट्रक्चर यानी अदालत बनाना चाहती है, एक सिस्टम बनाना चाहती है, क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने भी जो सवाल उठाया है 2005 के उन एसओपीज पे उठाया है और आज अटॉर्नी जनरल साहब ने उन एसओपीज को पढ़ के सुनाया, बताया कि 2005 में एसओपीज बने थे क्योंकि आइन में तरीकाकार नहीं लिखा कि सुओ मोटो लेना कैसे है, तरीकाकार क्या होगा, उसमें वो पावर्स तो लिखी हैं। तो वो जो 2005 का एसओपीज हैं उसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब अपने खत में ये कहते हैं कि ये तो चीफ जस्टिस, उस वक्त के चीफ जस्टिस ने एसओपीज बनाए थे। तो चीफ जस्टिस ने अपने आप को खुद एम्पावर करने के लिए ये चीज अगर लिख दी है तो इसकी वो आईनी हैसियत नहीं है। लेकिन जो अटॉर्नी जनरल साहब हैं वो उन्होंने मुख्तलिफ फैसले और अहकामात अदालत के सामने रखे जिसमें सुओ मोटो लेने का क्या अंदाज माजी में रहा है, वो बड़े अहम दलाइल थे उनके। लेकिन जो जज साहिबान का सवाल था वो बार बार यही था कि ये दरवाजा खोलता कौन है, ये सुओ मोटो का दरवाजा, ये खोलने का इख्तियार किसके पास है। तो इसमें फिर जस्टिस जो काजी अमीन साहब हैं उन्होंने एक और अहम सवाल किया। वो सवाल ये किया कि जब अटॉर्नी जनरल साहब बार बार ये कह रहे थे
کہ جی جج صاحب لکھتے ہیں اور ریکمینڈ کر سکتے ہیں، اور ماضی کے کیسز میں جب وہ چیف جسٹس کو معاملہ بھجواتے تھے تو چیف جسٹس اس پہ فیصلہ کرتے تھے. لیکن جو جسٹس قاضی امین صاحب نے کہا کہ جب سو موٹو کی سفارش کی جاتی ہے تو کیا چیف جسٹس صاحب کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ اسے رد کر دیں یا اسے ایکسپٹ کریں؟ تو اس کا بڑا اہم جواب انہوں نے دیا اٹارنی جنرل صاحب نے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں اس کو انتظامی سائڈ پر ایک جوڈیشل آرڈر کو رد نہیں کر سکتے، انہوں نے اسے ایکسپٹ ہی کرنا ہوتا ہے، لیکن یہ ان کے پاس پاور ہوتی ہے کہ کون سا بینچ اور کب اسے سنے. تو آج اس میں جو اٹارنی جنرل صاحب ہیں انہوں نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں. کل اب اس کیس کی سماعت ہوگی عدیل یہ تو اور اس ڈیفائن میں ابھی ہونا ہے، یہ ڈیفائن ابھی ہونا ہے کہ از خود نوٹس لینے کا پروسیجر کیا ہونا چاہیے ہے، یا اس کے مینرز کیا ہیں، اس کے ایس او پیز کیا ہیں. لیکن کیا جو پہلے از خود نوٹس کیسز کے اوپر جو فیصلے آ چکے ہیں کیا ان کو بھی غیر فعال کر دیا جائے گا؟ نہیں، وہ تو نہیں ہو سکتے. اچھا، جو ماضی میں جتنے بھی سو موٹو ہیں نا، زیادہ تر بلکہ میجورٹی، بلکہ کوئی ڈھونڈنے سے بھی ایسے نہیں ملتے کہ چیف جسٹس کے علاوہ یہ تاثر ہی نہیں تھا کہ کوئی سو موٹو لے سکتا ہے، اور یہی تھا کہ چیف جسٹس سے لیتے ہیں. اور آج اٹارنی جنرل صاحب نے بھی یہی کہا کہ جو سو موٹو ماضی میں کس انداز میں جب جج صاحبان جو ہیں وہ لکھتے تھے چیف جسٹس صاحب کو ریفر کرتے تھے، پھر چیف جسٹس آف پاکستان یہ لیتے تھے. ماضی میں زیادہ تر جو سو موٹو ہم کیسز میں ہیں یا تو وہ چیف جسٹس صاحبان کو ریفر ہوتے رہے ہیں یا چیف جسٹس صاحبان. ٹائم ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ اس کو نیکسٹ کسی پروگرام میں دوبارہ ڈسکس کریں گے کہ پیٹ ہونا چاہیے، مینر کیا ہوگا، اور آگے جب کیس چلے گا تو بھی اس لحاظ سے اپڈیٹس آپ کو ناظرین ہم دیتے رہیں گے. ٹائم ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.